आदाब, मैं हूं मोहम्मद रफ़ी। पहले खास खबरें। आइडिया इंडिया समिट में वज़ीर-ए-आज़म करेंगे शिरकत। कोविड के पेश नज़र हिंद अमरीकी ताल्लुकात पर मोदी का अहम खिताब। कोरोना वैक्सीन की तहकीक में तेज़ी लाने WHO का मशवरा। मुतासरीन की जानों का तहफ़्फ़ुज़ करना अव्वलीन ज़िम्मेदारी। आलमी सेहत तंजीम की तलक़ीन। कोविड की रोकथाम पर तेलंगाना हाई कोर्ट में हुकूमत ने पेश की रिपोर्ट। 20 दिनों में टेस्टिंग को दुगना करने का इत्तिया। और मरकजी हुकूमत की स्कीमात पर अमलावरी में तेलंगाना सरफहरिस्त। ज़ामिन रोजगार स्कीम का निशाना मुकर्रर वक्त से पहले ही हासिल करने का इंकशाफ। और अब तफसील। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी आज आइडिया इंडिया समिट में कलीदी खुतबा देंगे। इस 2 रोज़ा कॉन्फ्रेंस की मेज़बानी हिंद अमरीका बिजनेस कौंसिल कर रही है। इस साल कौंसिल की तश्कील का 45वां साल मनाया जा रहा है। इस कॉन्फ्रेंस में दोनों ममालिक के आला अहदेदारों के दरमियान बातचीत होगी। इस मरतबा कॉन्फ्रेंस का मौजू है बेहतर मुस्तकबिल की तामीर। वज़ीर-ए-आज़म के अलावा इस कॉन्फ्रेंस से वज़ीर ख़ारजा एस जयशंकर, अमरीका के उनके हम मनसब माइक पोम्पियो और दूसरे भी मुखातिब होंगे। राज्यसभा के लिए नए मुंतखब होने वाले 61 अरकान को आज हलफ दिलाया गया। सदनशीन राज्यसभा एम वेंकैया नायडू ने इन्हें ओहदे और राजदारी का हलफ दिलाया। 9 मुंतखब अरकान में आंध्र प्रदेश के YSR कांग्रेस के A रामिरेड्डी, P सुभाष चंद्र बोस, M वेंकटरमण राव ने तेलुगु में हलफ लिया। इस मौके पर नायब सदर जमहूरिया वेंकैया नायडू ने कहा कि अरकान को दस्तूर की पाबंदी करते हुए मुल्क की तरक्की में अपना रोल अदा करना चाहिए। आलमी सेहत तंजीम WHO ने कोरोना वैक्सीन की तहकीक में मज़ीद तेज़ी लाने का आलमी ममालिक को मशवरा दिया है। WHO के डायरेक्टर जनरल टेड्रोस अथनोम घेब्रेयेसस ने वाज़ेह किया कि वैक्सीन का इम्तिजाज करने के बजाय वायरस के मुतासरीन की जान बचाना सबसे ज़रूरी है। जेनीवा में मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि वायरस के फैलने के तरीक़े को पेश नज़र रखते हुए इलाज के लिए ज़रूरी इक़दाम किए जाएँ। उन्होंने बताया कि गुज़िश्ता एक हफ्ते के दौरान दुनिया भर में 10 लाख अफराद वायरस से मुतासिर हुए हैं। अवाम की शराकत और एहतियाती तदाबीर के ज़रिए वायरस को फैलने से रोकने के लिए जामे इक़दाम करने का उन्होंने मशवरा दिया। चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव ने ओहदेदारों को हिदायत दी कि कालेश्वरम प्रोजेक्ट के ज़रिए 3 TMC पानी मुंतकिल करने के अलावा पाल्मो रंगारेड्डी सीतारामा प्रोजेक्ट और समक्का बैरेज की तामीरी कामों में तेज़ी लाए। उन्होंने आपाशी प्रोजेक्ट की तामीर के लिए फंड्स के हुसूल में तेज़ी लाने का भी मशवरा दिया। चीफ मिनिस्टर ने रियासत में ज़ेर तामीर आपाशी प्रोजेक्ट के कामों का जायज़ा लेने के लिए एक आला सतही इजलास मुनक़्क़द किया। इजलास में चीफ सेक्रेटरी सोमेश कुमार, आबी वसाइल के प्रिंसिपल सेक्रेटरी रजत कुमार, फाइनेंस के सेक्रेटरी रामकृष्ण राव, चीफ मिनिस्टर के खुसूसी सेक्रेटरी समिता सबरवाल, ENC मुरलीधर राव और दूसरों ने शिरकत की। चीफ मिनिस्टर ने बताया कि पानी की दस्तयाबी के मौके पर गोदावरी से रोजाना 4 TMC और कृष्णा से 3 TMC पानी मुंतकिल करते हुए 1 करोड़ 25 लाख एकड़ अराज़ी को सैराब किया जाएगा। बजट में मुख्तस की गई रकम के अलावा मुख्तलिफ इदारों से भी फंड्स हासिल करने की कोशिश की जा रही है। गुजरात के काकरापार न्यूक्लियर पावर प्लांट के तीसरे मरहले की तनसीब पर वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने मसरत का इजहार किया है। इस मौके पर उन्होंने न्यूक्लियर साइंसदानों और प्लांट के माहिरीन को मुबारकबाद दी। ट्विटर पर वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि देसी टेक्नोलॉजी से कायम करदा 700 मेगावाट का ये न्यूक्लियर रिएक्टर हिंदुस्तान की तरक्की का एक नमूना है। हुकूमत तेलंगाना ने हाई कोर्ट को बताया कि रियासत में कोरोना काबू में है। गुज़िश्ता 20 दिनों में टेस्टों की तादाद को दुगना किया गया है। अदालत को बताया गया है कि जारिया महीने की 15 तारीख तक 2 लाख से ज़्यादा टेस्ट किए गए। इनमें से 39,342 मुस्बत केसेस आए हैं। रियासत में अभी तक 66% मुतासरीन को सेहतियाब होने पर डिस्चार्ज कर दिया गया। सिर्फ 1% अमवात हुई हैं। अदालत को बताया गया है कि माजी में हर 10 लाख अफराद पर सिर्फ 2,515 अफराद का टेस्ट किया जाता था। अब ये तादाद 5,961 हो गई है। GHMC के हुदूद में 300 हेल्थ सेंटर्स हैं, जबकि अजला में 10 जुलाई से 870 प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स में भी रैपिड टेस्टिंग के लिए किट्स फराहम किए गए हैं। इसकी वजह से मोबाइल लैब की ज़रूरत नहीं है। हाई कोर्ट में कोरोना टेस्टिंग और डॉक्टरों के तहफ़्फ़ुज़ के ताल्लुक़ से मफ़ाद आमा के तहत दाखिल करदा दरख्वास्त पर हुकूमत ने अपनी रिपोर्ट पेश की है। हुकूमत ने बताया कि 13 सरकारी और 23 खानगी लैब्स में कोरोना जांच की जा रही है। खानगी लैब्स में 53,000 से ज़्यादा टेस्ट किए गए। कोविड के इलाज के लिए GHMC के हुदूद में 9 और अजला में 52 हॉस्पिटल्स काम कर रहे हैं। मरकजी हुकूमत के प्रोग्रामों और स्कीमात पर अमलावरी में तेलंगाना सरफहरिस्त है। रोजगार ज़ामिन स्कीम की निशानों को पहले ही हासिल कर लिया गया है।
اب اپنی مدد آپ گروپس کو قرض کی فراہمی میں بھی پہلے 3 ماہ میں تلنگانہ سب سے آگے ہیں۔ قومی دیہی روزگار مشن نے اطلاع دیتے ہوئے بتایا کہ ملک میں ریاست تلنگانہ نے قرض کی فراہمی کے نشانے کو 17.56% مکمل کر لیا ہے۔ تلنگانہ میں 3,17,333 گروپس ہیں۔ ان گروپس کو 8,661 لاکھ روپے کا قرض فراہم کرنے کا نشانہ مکمل کیا گیا ہے۔ ابھی تک 1,15,409 گروپس کو 1,521 لاکھ روپے کا قرض فراہم کر دیا گیا۔ پنچایت راج اور دیہی ترقی کے وزیر ایرابلی دیاکر راؤ نے ریاست کی اس کامیابی پر مسرت کا اظہار کیا۔ انہوں نے بتایا کہ مستحکم حکومت کی وجہ سے ہی یہ ممکن ہو سکا ہے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت تلنگانہ کی جانب سے اجناس کی خریدی میں بھی خواتین تنظیموں نے اہم رول ادا کیا۔ ریاست میں کئی گھریلو صنعتیں خواتین چلا رہی ہیں۔ ہندوستان نے ناگ میزائل تجربہ کیا ہے۔ ہیلی کاپٹر سے داغا جانے والا یہ میزائل دباؤں کو نشانہ بناتا ہے۔ اڑیسہ کے ITR بالاسور کے قریب یہ تجربہ کیا گیا، تاہم عہدیداروں نے بتایا کہ اس تجربے میں ہیلی کاپٹر کی مدد نہیں لی گئی۔ ناگ میزائل 500 میٹر تا 200 کلومیٹر کا نشانہ لگا سکتا ہے۔ اس کی رفتار فی گھنٹہ 828 کلومیٹر ہے۔ اس وقت ملک میں 2 اقسام کے ناگ میزائل ہیں۔ یہ میزائل 7 سے 20 کلومیٹر تک نشانہ لگا سکتے ہیں۔ یہ میزائل سیٹلائٹ کی رہنمائی میں کام کرتے ہیں۔ ملک میں کورونا متاثرین کی تعداد 11,92,000 تک پہنچ گئی ہے۔ ان میں سے اب تک 7,53,000 افراد صحت یاب ہوئے ہیں، جبکہ 4,11,000 افراد کا مختلف اسپتالوں میں علاج چل رہا ہے۔ کل ایک دن میں ہی 37,724 مثبت کیسز درج کیے گئے، جبکہ 648 افراد فوت ہوئے ہیں۔ اس طرح کورونا سے مرنے والوں کی تعداد 28,732 ہو گئی ہے۔ اسی دوران تلنگانہ میں کورونا متاثرین کی تعداد 47,705 تک پہنچ گئی ہے۔ کل ایک ہی دن میں 1,430 مثبت کیسز درج کیے گئے۔ محکمہ صحت کے مطابق ابھی تک 36,385 افراد اس وائرس سے صحت یاب ہوئے ہیں، جبکہ مرنے والوں کی تعداد 429 ہو گئی ہے۔ کل 16,855 افراد کا ٹیسٹ کیا گیا۔ آندھرا پردیش کے الیکشن کمشنر کی حیثیت سے این رمیش کمار کو دوبارہ نامزد کرنے کے گورنر بشوا بھوشن ہری چندن کی جانب سے احکامات جاری کیے جانے کی اطلاع ہے۔ ہائی کورٹ کے فیصلے کے مطابق چیف الیکٹورل آفیسر کا تقرر کرنے کے لیے گورنر نے حکومت کے چیف سیکرٹری کو ایک مکتوب تحریر کیا ہے۔ حال ہی میں رمیش کمار نے ایک درخواست داخل کرتے ہوئے بتایا تھا کہ اگر ریاستی حکومت ہائی کورٹ کے احکامات پر عمل نہیں کرتی تو وہ توہین عدالت کی مرتکب ہوگی۔ عدالت نے رمیش کمار کو مشورہ دیا تھا کہ وہ گورنر سے ملاقات کرتے ہوئے اپنے معاملے کو رجوع کریں۔ رمیش کمار نے گورنر سے ملاقات کرتے ہوئے ہائی کورٹ کے مشورے کے بارے میں اطلاع دی، جس پر گورنر نے چیف سیکرٹری کو یہ مکتوب تحریر کیا۔ حیدرآباد شہر کے ایڈیشنل کمشنر پولیس کرائم شیکھا گوئل 15 دن تک اپنے گھر پر الگ تھلگ رہنے کے بعد دوبارہ ڈیوٹی پر رجوع ہو گئی ہیں۔ اس موقع پر انہوں نے دوردرشن کے نمائندے سے بات چیت کرتے ہوئے بتایا کہ عوام کے تحفظ کے سلسلے میں روزانہ جائزہ اجلاس اور فرائض کی انجام دہی کے دوران انہیں پتہ ہی نہیں چلا کہ وہ کب اس مہلک وائرس سے متاثر ہوئیں۔ تاہم انہوں نے بتایا کہ خود اعتمادی، ہمت اور حوصلے کی وجہ سے وہ اس وائرس کو شکست دینے میں کامیاب ہوئی ہیں۔ شیکھا گوئل نے بتایا کہ کورونا مثبت ہونے کی رپورٹ ملنے پر وہ پریشان ہو گئی تھی، تاہم فیملی ڈاکٹر کی صلاح اور مشوروں کے مطابق انہوں نے خود کو گھر پر ہی الگ تھلگ رکھنے کا فیصلہ کیا۔ اس کے لیے تمام انتظامات کرنے کے علاوہ دفتر کے عملے اور افراد خاندان کو بھی اس وائرس سے بچانے کے لیے احتیاطی تدابیر اختیار کی گئیں۔ روزانہ متعدد مریضوں کا علاج کرتے ہوئے لوگوں کو کورونا وائرس کے خطرے سے بچنے کے لیے احتیاطی تدابیر کا مشورہ دینے کے دوران پیداپلی ضلع گوداوری کھنی گورنمنٹ ہاسپٹل میں فزیشین کی حیثیت سے کام کرنے والے ڈاکٹر راج شیکھر بھی وائرس سے متاثر ہو گئے اور 14 دن تک ہوم کوارنٹین ہونے کے بعد دوبارہ اپنی ڈیوٹی سے رجوع ہو گئے ہیں۔ اس موقع پر ڈاکٹر راج شیکھر نے دوردرشن کے نمائندے سے بات چیت کرتے ہوئے بتایا کہ وائرس سے بچنے کے لیے ہر کسی کو ماسک پہننا، ہاتھ دھونے کے لیے صابن یا سینیٹائزر کا استعمال کرنا ضروری ہے۔ آخر میں خبروں کا خلاصہ ایک بار پھر۔ آئیڈیا انڈیا سمٹ میں وزیراعظم کریں گے شرکت۔ کووڈ کے پیش نظر ہند امریکی تعلقات پر مودی کا اہم خطاب۔ کورونا ویکسین کی تحقیق میں تیزی لانے WHO کا مشورہ۔ متاثرین کی جانوں کا تحفظ کرنا اولین ذمہ داری، عالمی صحت تنظیم کی تلقین۔ کووڈ کی روک تھام پر تلنگانہ ہائی کورٹ میں حکومت نے پیش کی رپورٹ۔ 20 دنوں میں ٹیسٹنگ کو دگنا کرنے کا ادعا۔ اور مرکزی حکومت کی اسکیمات پر عملاوری میں تلنگانہ سر فہرست، ضامن روزگار اسکیم کا نشانہ مقررہ وقت سے پہلے ہی حاصل کرنے کا انکشاف۔